फवाद साहब ऐसे ये जो आपने बेंच देखा 8 रुकनी, मैं वो इद्दत वाली केस पे बाद में आता हूं, ये 8 रुकनी बेंच देखा, बात वही आ गई जहां से शुरू हुई थी कि चंद जजेस इस बेंच का हिस्सा नहीं है. इट्स अ वेरी लाइक माइंडेड बेंच, यू थिंक? नहीं कोई ऐसा. देखिए, पहली बात, मैं अभी सलमान अकरम राजा साहब की भी बात सुन रहा था. इस के इशू के दो हिस्से हैं, एक एकेडमिक है और दूसरा जो है जो हमारी रियलिटीज हैं उसके ऊपर है. एकेडमिक में देखिए, दुनिया में हमेशा जो सुप्रीम कोर्ट है वहां पे इख्तलाफात रहते हैं. ये आपने भी अपने जो शुरू में कहा ना कि वो इख्तलाफात होते हैं, ये कोई रेजिमेंट नहीं है कि जिसमें जो है कमांडिंग अफसर ने एक हुक्म दे दिया तो सारे वही करेंगे. जो डाइवर्सिटी है सुप्रीम कोर्ट की, एक्चुअली वही जुडिशियल सिस्टम की खूबसूरती है. और कभी भी जुडिशरी में जजेस को एक जैसा नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि अगर एक जैसा सोचेंगे तो उससे प्रॉब्लम्स आ जाती हैं. सो जो डाइवर्सिटी है ये तो इनहेरेंट है सुप्रीम कोर्ट में, ये रहनी भी है. और मैं आपको एक और बात भी बता दूं, ये जो व्यूज के ऊपर भी आप अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट उठा के देखें, आपको किसी जजमेंट में 5-4 के अलावा जजमेंट नहीं मिलेगी. और लोगों को पता होता है ये 5 जज जो है, अगर ये अबॉर्शन का केस है तो अबॉर्शन के केसेस में ये 5 जज क्या फैसला करेंगे, 4 जज क्या फैसला करेंगे, क्योंकि वो सामने कोई. हाँ, लेकिन सर ये तो एक आइडियोलॉजिकल डिवाइड है ना अबॉर्शन की. आप अगर अबॉर्शन गे राइट से अमेरिका में जाएंगे, ये एक बड़ी आइडियोलॉजिकल डिवाइड है. हमारे यहाँ पे डिवाइड पॉलिटिकल है, इलेक्शंस और आइन की डिवाइड के ऊपर तकसीम हो गई है. नहीं, कोई तकसीम नहीं है उसके ऊपर भी. किसी जज ने, सारे जजेस जो हैं वो 90 दिनों के अंदर, जस्ट आपने चौधरी एतराज हसन साहब का अगर आर्टिकल देखा हो, जब उन्होंने हैदर मिनल्ला साहब की जजमेंट को डायसेक्ट किया है, वहां पे भी आपको 90 दिनों के इलेक्शनों के ऊपर कोई बहस नहीं है. ये जो हुकूमत कर रही है और जिस तरह से राना सनाउल्लाह ने एंड कंपनी ने इस कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर जो अपनी एक एकेडमिक डिवाइड है सुप्रीम कोर्ट की, उसको पॉलिटिकल डिवाइड बनाने की ये 10-15 साफियों के साथ मिलकर जो कोशिश कर रहे हैं, ये प्रॉब्लमेटिक है. क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को हुकूमत जो है उनकी एकेडमिक डिवाइड को कन्वर्ट करना चाह रही है पॉलिटिकल डिवाइड में. ये बुनियादी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से. लेकिन ये इतनी ओवरली सिंप्लीफाइड भी नहीं है ना कि वो करना चाह रहे हैं. देखिए, यहां पर हो भी रहा है ना, दे विलिंगली कहीं ना कहीं कुछ और भी तो हो रहा है. दे नॉट किड्स सिटिंग इन द सुप्रीम. माफी चाहता हूं, आई डोंट वांट टू यूज दैट टर्म. दूसरा हिस्सा देखिए, फॉर एग्जाम्पल आज आप आर्मी चीफ को कहें कि जनाब कोर कमांडर जो है ना, उनकी कमेटी फैसला करेगी कौन कोर कमांडर है, वो लगाने देंगे. इसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस जो है वो नहीं करने देगा. कभी भी आपने याद होगा, एक है प्रैक्टिकल रियलिटीज, मैंने आपसे पहले मैंने किया, एक है एकेडमिक डिवाइड और एक है हमारी पॉलिटिकल रियलिटीज या एक इंस्टीट्यूशन की अपनी. ये जो काम करने जा रही है गवर्नमेंट, इसको देखें. फायज ईसा साहब भी चीफ जस्टिस होते हैं, उन्होंने नहीं करने देना था. क्योंकि अगर कोई भी जो चीफ जस्टिस है या सुप्रीम कोर्ट है, वो अपनी डोमेन में एग्जेक्टिव को इतना नहीं घुसने दे. लेकिन फवाद साहब, ये बेंच आपके ख्याल में ठीक है? इसमें फाइज साहब को फिर नहीं होना चाहिए था क्या? यार मेजोरिटी है बेंच की. अब चीफ जस्टिस को अब पहले कहते थे जी 3 का बना देते हैं, बड़ी गलत कर देते हैं, 5 का बना देते हैं, आप 8 का बना दिया. अब इससे भी आप द वेरी रीजन जब ये कानून आ रहा है फवाद साहब, वो तो जस्टिफाई हो रही है ना कि कानून यही कह रहा है कि डाइवर्सिफाई करें बेंच को. नहीं, डाइवर्सिफाई क्यों करे भाई? ये तो चीफ जस्टिस का डोमेन है ना, चीफ जस्टिस का डोमेन है. आपको जैसे देखिए ना, मैं क्या बात कर रहा हूँ कि आपने एस्टेब्लिशमेंट से अगर बात करनी है और इस्लाहात लानी है, आपको उनसे बात करके लानी पड़ेगी और उनको जो है उनका इनपुट होना जरूरी है. इस तरह से जुडिशरी को आप नहीं, इस तरह से एग्जेक्टिव उसको बुली कर सकता कि आपने ये करना है, वो नहीं करने देंगे. या तो फिर हो ना कि आप बड़े इतने तगड़े लोग आपके साथ नहीं है, आप जुमे की नमाज पढ़ने जोगे नहीं है मस्जिद में जाके, आप कह रहे हैं कि नहीं हम जुडिशरी को नीचे लिटा लेंगे. ये नहीं होना. आपको प्रैक्टिकल रियलिटी में भी और एकेडमिक रियलिटी में भी गवर्नमेंट को अपनी पोजीशन को रिकंसिडर करना चाहिए. ये इससे वो बाहर आए. आर्टिकल 224 बिल्कुल वाज़ेह है. अमेंडमेंट करनी है, बैठे, हम तो कह रहे हैं बातचीत करें और अकॉर्डिंगली उसको कर देंगे. जुडिशरी को डिवाइड करना, एस्टैब्लिशमेंट को डिवाइड करना, अपनाना हमारे साथ हो जाएगा, ये काम नहीं करना, ये होना नहीं. ठीक, आखिरी सवाल एक पूछना फवाद साहब, गाल इज्जत आगे जे ध्यान करना थोड़ा. देखें, मैं तो इतने घटिया लोगों से आपका मुकाबला है कि मतलब गटर का लेवल भी मैं ख्याल उनसे ऊपर ही है. वेरी लो. मैं पढ़ी लिखी गाल कर रहा ना, मैं वो वेरी लो. अच्छा, मैं आपको याद ये कराना चाहता हूँ, आई डोंट नो अगर आपको याद होकर नहीं हो, कि बेनजीर भुट्टो शहीद जब जी बिल्कुल, मैं मैंने देखी है वीडियोस, बिल्कुल देखी है मैंने. वो आपने वीडियोस देखी है. अच्छा, और आज मुझे वैसे खुशी है जो पीपल्स पार्टी ने आज इसकी जो है वो हैदर गिलानी ने और उन लोगों ने इसकी जो है वो मजम्मत की है.
پیپلز پارٹی کو تو ڈفرینس لینا چاہیے اس سے، اور انہیں بالکل علیحدہ. اور یہی سب کچھ تو بینظیر بھٹو کے ساتھ ہو رہا تھا، جو آج جو ہے وہ بشرا بابی کے اوپر اور عمران خان کے خلاف کیمپین چلائی جا رہی ہے. سر یہ مفتی صاحب سے بات ہوئی ویسے آپ کی؟ میرا تو کوئی نہیں جانتا تھا، میں تو کہہ رہا ہوں کہ قصور ہی ہمارا او تہاڈی کور کمیٹی چھن پاجی کی کر رہے ہو؟ نہیں میں تو مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ تو پتہ نہیں کہاں سے آ گئے ہیں. اور صحیح کہہ رہے ہیں، قصور تو ہمارے ہی ہے نا، کہ جیسے جی تہاڈا ہی قصور ہے گا، ہر ایک نو تسی ہن مگر معافی چاہنا. سو بات کسی کی نہیں ہوئی لگتا ہے، کیونکہ میں جاننا ہی چاہتا کہ ایک دم یہ ہوا کیا کہ ایک دم عدالت پہنچے بیان دینے کے لیے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ بات چیت کسی کی بھی نہیں ہوئی ان سے. نہیں پتہ نہیں کسی کی ہو، میرا تو کوئی تعلق نہیں فرینکلی، میں تو جانتا ہی نہیں کون ہے کون نہیں. ویسے خان صاحب یہ جو الزام لگایا، خان صاحب مانتے ہیں الزامات کو یا نہیں؟ آفس سپورٹ بات ہے، یہ باتیں ہیں کرنے والی. چلے آپ کہتے ہیں ٹی وی پہ یہ بات ہی نہیں ہونی چاہیے. دیکھو نا، تو مفتی سعید سے میں کہوں کہ ڈی این اے کراؤ، اپنے پہلے بچوں کو تو ثابت کرو. یہ تو تماشی شروع کروا دیا انہوں نے، پہلے وہ ٹریلین کیس فائل کرا دیا، آپ یہ کروا دیا، اور اس میں وکیل دیکھیں وہ کروڑ روپے فیس لینے والے وکیل ہیں ان کے. تو یہ کون کرا رہا ہے؟ مجھے بتائیں نا، ان کی اوقات ہے ان کو یہ جو پیسے دے رہے ہیں وکیلوں کو یہ دینے والی؟ سلمان بٹ آپ جانتے ہیں، اب حامد علی شاہ اس میں وکیل ہے، آپ مجھے بتائیں کون فیس دے رہا ہے ان کی؟ یہ وکیل، یہ جو بندے اس کے پیچھے ہیں ان کو جانتے بھی ہیں کوئی کہ کون ہے؟ سر محب وطن پاکستانی فیسیں دے رہے ہیں، آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کو محب وطن پاکستانیوں کا پتہ نہیں. بات یہ علمی ہے، آپ اس کا کیا کریں. ایک تو فواد صاحب آپ کو بھی محب وطن پاکستانی سے حکومت میں نظر آتے ہیں، اپوزیشن میں نہیں نظر آتے ہیں. اب یہ دیکھا کریں، یہی ہے محب وطن پاکستانی ہے جو ہر دفعہ میں نظر آتے ہیں. یہی بات اچھے لوگ. بہت شکریہ فواد چودھری صاحب. سلمان صاحب انہوں نے جو آپ سے کہا ایکیڈیمک بیس اینڈ ادروائز، ہاؤ وڈ یو وانٹ ٹو ریسپونڈ ٹو دس کہ اٹس ناٹ دیٹ ایکیڈیمک اینی مور، از اٹ؟ نہیں دیکھیں، میں ایک اور تناظر میں بات کر رہا ہوں، صرف آج کی سیاست کے تناظر میں نہیں. وہ تو بات بالکل واضح ہے کہ چیف جسٹس صاحب کا حکم کہ 90 دن میں الیکشن ہو یا کم سے کم تاخیر سے الیکشن ہو بالکل آئین کے مطابق ہے، اور اس سے جو بھی کوئی انحراف کر رہا ہے وہ آئین کے خلاف انحراف کر رہا ہے. مجھے یہ بھی یقین ہے کہ جو دیگر جج صاحبان ہیں جو اب ہم 7 اور 8 کی تفریق کر رہی ہیں، ان میں سے بھی کوئی یہ نہیں کہے گا کہ 90 دن میں الیکشن نہ ہو، کہ کوئی اور اسی لیے سر یہ کہتے تھے فل کوڈ بنا دیں، لیٹ فل کوڈ ڈیسائیڈ واٹ ہیپنس. جی بجائے اس کے بس میرا نہیں یہی بلکہ تھوڑا ویسے ہی سا بننے چاہیے. سو واٹ لیٹ دا وزڈم آف دا فل کوڈ ڈیسائیڈ کا معاملات کدھر جانے چاہیے. جی دیکھیں، عدالت جو ہے نا، عدالت ریجیمنٹ نہیں ہے. بالکل ٹھیک کہا چودھری صاحب نے. عدالت میں مختلف رائے رکھنے والے یا مختلف زاویوں سے دیکھنے والے جج صاحبان کی موجودگی جو ہے وہ ایک طرح سے ضروری ہے. اگر بینچ تواتر سے ایسے بنے کہ ایک ہی زاویے، ایک ہی نقطۂ نظر کے لوگ ان بینچوں میں ہوں، تو اس سے سوالات اٹھتے ہیں، اور یہی ایک بنیادی وجہ بھی ہے اس وقت سپریم کورٹ میں جو تنازع ہے. تو اس کو حل کرنا ہوگا، فراخ دلی کا مظاہرہ کرنا ہوگا، اور جو بھی آراء لوگ رکھتے ہیں ان کو موقع دینا ہوگا کہ ان آراء کا وہ اظہار کریں. ورنہ جو ہم نے دیکھا پچھلے 1 مہینے میں جو انفرادی نوٹ آئے، جو ان میں زبان استعمال ہوئی، یہ چلتا رہے گا معاملہ. ٹھیک سر.